हुकूमत ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान बनाओ सर्टिफिकेट स्कीम मुतारिफ करवाई है, जिसके तहत ओवरसीज़ पाकिस्तानी या फिर ऐसे पाकिस्तानी जिनके बैरून मुल्क बैंक अकाउंट्स हैं वो सरमायाकारी कर सकेंगे। पाकिस्तान बनाओ अकाउंट्स में सरमायाकारी पर हर 6 माह बाद मुनाफा दिया जाएगा। 3 साल के सर्टिफिकेट्स पर शरह मुनाफा 6.25%, जबकि 5 साल पर शरह मुनाफा होगी 6.75%। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के पास पाकिस्तान बनाओ सर्टिफिकेट की सूरत में वतन में सरमायाकारी का ये बेहतरीन मौका है। अब वाज़ेह रहे कि तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन से पहले गैर मुल्की सरमायाकारी लाने का दावा किया था। अब इसी तनाजुर में हमारा सवाल होगा और सवाल आपके लिए कुछ इस तरह से है। हुकूमत का पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान बनाओ सर्टिफिकेट स्कीम का इजरा, इलेक्शन से पहले तहरीक इंसाफ का गैर मुल्की सरमायाकारी लाने का दावा। क्या बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी नई स्कीम में दिलचस्पी लेंगे? इसकी जो तफसील सामने आ रही है उसको देखते हुए आप लोग क्या समझते हैं, हाँ या नहीं? सबसे पहले बेनज़ीर आपकी तरफ आएंगे, क्या ख्याल है आपका? नहीं, मेरे ख्याल से तो ये बड़ी अच्छी स्कीम है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए। एक तो इंटरेस्ट रेट जो उन्होंने दिया है, दूसरा ये कि इसका रिटर्न भी मिलेगा 3 या 5 साल बाद, वो भी डॉलर्स में मिलेगा। मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छी स्कीम है और इसके लिए उन्होंने एक स्पेशल वेबसाइट भी बनाई है जो उन्होंने लॉन्च भी कर दी है। बड़ी सिक्योर वेबसाइट है जहाँ पे अपनी जाके इन्फॉर्मेशन करें। और दूसरा ये कि ये आप ऑनलाइन कर सकते हैं बाहर बैठ के, आपको इसके लिए पाकिस्तान आने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बड़ा अच्छा उन्हें फैसिलिटेट तो किया है। और जब से ये हुकूमत आई है वैसे इन्होंने काफ़ी इस तरह की सहूलतें दी हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को। अभी मिनी बजट में भी रेमिटेंसेस की बात हो रही थी, जो बैंकों के थ्रू आते हैं उसमें भी टैक्स कम किया है ताकि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं यहाँ पे इन्वेस्ट करें, यहाँ पे पैसा लाएँ। तो इस तरह की चीज़ें तो इन्होंने काफ़ी की हैं। एंड हम होप तो यही कर सकते हैं कि शायद वो इन्वेस्टमेंट इससे बढ़े। लेकिन यह है कि देखिए, हमने जहाँ अभी तक पहले जो देखा है कि जैसे ये डैम फंड बना था जो हमारे साबिक चीफ जस्टिस ने और वज़ीर आज़म ने बनाया था, उसमें जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जो इम्कान था कि जितना वो कंट्रीब्यूट करेंगे इतना उन्होंने किया नहीं। तो अब ये देखना है कि वो कंट्रीब्यूशन कितनी होती है, क्या वो एक्चुअली करते हैं कंट्रीब्यूट या नहीं करते। उनको सहूलतें तो सारी मेरे ख्याल से हुकूमत दे रही है। सही। न्याजी साहब, आपके ख्याल में अब क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की बहुत सपोर्ट इमरान खान साहब को भी उस तरीके से हासिल रही है, वो खुद भी बहुत से वादे करके आए हैं उनसे जब इक़्तिदार में आए, तो इंटरेस्ट लेंगे ओवरसीज़ पाकिस्तानी स्कीम में? देखिए जी, पहली बात तो यह है कि जो इमरान खान साहब के जो ख्यालात थे या तस्वुरात थे या उनके जहन में जो नक्शा बैठता था कि वो जब आएंगे तो इमरान खान साहब के ऊपर डॉलर्स की बारिश होनी थी, 200 बिलियन डॉलर एक पलक छपकते आना था, 100 बिलियन उन्होंने मुंह पे मारना था, 100 बिलियन उन्होंने कहीं और मारना था। ये सारी चीज़ें तो उनको पता चल गया। इवन डैम फंड के अंदर भी जितना आपने 14-15 बिलियन के अशारात दिए और जितनी मैसिव कैंपेन चलाई, फिर चीफ जस्टिस साहब उसमें जो साबिका थे उन्होंने अपना जीना मरना ओढ़ना पे छोड़ना अपनी इज़्ज़त बेइज्जती उससे मुंसलिक कर रखी थी। इमरान खान साहब को कराची ले गए और ये उनकी महूरत कह लें या रूनमाई कह लें, उनका ख्याल था जैसे वो जाएंगे तो पहली दफ़ा पता चलना था कि जी जिस तरह शौक खानम के लिए लोगों ने फंड्स दिए तो डैम्स के लिए भी लोग बढ़ चढ़ के देंगे। तो चुनाचे वो सारे मिला के साई तक दो और कैप्टिव सैलरीज में से लोगों ने 2-3 आमी ने 1.5 बिलियन का जेस्चर दिया, इससे ज्यादा। लेकिन मेरी उसमें थोड़ा सा तो उससे ये मुख्तलिफ मामला इस तरह है कि फायदा भी पहुंचेगा उनको। इधर ही आ रहा हूँ। अब ये बात है, ये चीज़ मुख्तलिफ है। इससे पहले हम फॉरेन एक्सचेंज बेयर सर्टिफिकेट्स के लिहाज से हम ये इन्वेस्टमेंट देख चुके हैं, बहुत अच्छी रिटर्न है उसमें। हम शायद 7-8% या 9% दिया करते थे और पाकिस्तान में बड़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट्स आती थी। यहाँ पे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है उनको कहीं पे भी 3% से ज़्यादा रिटर्न जो है गारंटीड रिटर्न नहीं मिलती। अमेरिका में, यूरोप में वहाँ बहुत कम है। ये 6.75 रिटर्न बहुत अच्छी असल जर पे। लेकिन असल क्राइसिस ये है कि जो असल जर है हर बंदा जो है उसकी पहले गारंटी चाहता है, हिफाजत चाहता है, उसके अंदर ट्रस्ट डेफिसिट नहीं होना चाहिए। क्योंकि पाकिस्तानियों ने जब भी यहाँ पे हुआ तो हम यहाँ डॉलर जब्त होने भी देख चुके हैं। फिर इमरान खान साहब को चूँकि इतना तरीका आता नहीं, उनको जो स्टेट जो क्राफ्टशिप है उसके बारे में नहीं पता, तो उन्होंने साथ ही कह दिया कि मैं आपसे वो कहा उन्होंने लाइट मूव में और एक रिक्वेस्ट की कि आप रुपए के अंदर डॉलर में रिटर्न ना लें, रुपए में लें। तो पहले उन्होंने साथ एक हल्का सा गैर जिसको कहना चाहिए कि हालात को उसके एक फेयर मुस्लिक कर दिया। तो बहरहाल रिटर्न अच्छा है, लेकिन मेरा ख्याल लोगों के एतमाद का बहाल होगा तो पैसा आएगा, उसका रिटर्न के ऊपर लोग शायद ना आए। पहले उनको ये पता होना चाहिए पैसा महफूज है पाकिस्तान भेजने के लिए। नहीं का ऑप्शन आप ले रहे हैं इरशाद भट्टी साहब, जो हालात हैं उसको देखते हुए एतमाद का मामला आएगा या फिर भरपूर इसमें दिलचस्पी लेंगे ओवरसीज पाकिस्तानी?
دیکھیے ابھی چند دن پہلے جنگ میں نے خبر پڑھی تھی کہ 10 سے 15 عالمی اخبارات جو تھے انہوں نے عمران خان کی تعریف کی ہوئی تھی. انہیں عالمی قیادت انہیں ایماندار سمجھتی ہے, ان پر اعتبار کرتی ہے, لیکن پاکستانی حکومت کے حوالے سے جو ہیں وہ قانونی پیچیدگیاں, رشوت, کمیشن, یہ جو یعنی حکومتی مجموعی تاثر جو ہے وہ ٹھیک نہیں, اور یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے. بہت ساری بین الاقوامی کمپنیاں یہاں آنا چاہتی ہیں, بلکہ ابھی کل ہی جب حکومت نے حج پر سبسڈی ختم کی تو 2-3 آج سنا جا رہا تھا سعودی کمپنیاں بھی آنا چاہتی ہیں جن کا خیال ہے کہ وہ پرانے پیکج پر حج کروا سکتی ہیں, مگر وہ بھی کسی اور سے نہیں ملنا چاہتی, صرف عمران خان سے ملنا چاہتی ہیں. اب اوورسیز میں عمران خان صاحب کی فالوئنگ ہے, اس میں کوئی شک نہیں, ان کو بہت سارے فنڈز ملتے ہیں, ان پہ لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں, مگر حکومت کو اپنا ہاؤس آرڈر کرنا پڑے گا. اور جیسے بے نظیر نے کہا کہ وہ جو ڈیم فنڈ میں بہت سارے لوگوں نے, اوورسیز والے کہہ رہے تھے کہ قانونی پیچیدگیاں بڑی ہیں, کوئی رسید نہیں ملتی, ہم نے اپنے ٹیکس میں شو کرنا ہوتا ہے کہ چیریٹی دی ہے, پتہ نہیں کہاں بھیجنے ہیں, کس طرح بھیجنے ہیں, یہ بہت سارے قانونی پیچیدگیاں ہیں. اور اگر یہ ون ونڈو آپریشن شروع ہو جائے, قانونی پیچیدگیاں ختم ہو جائیں, ان کو تھوڑا سا ان کا ٹرسٹ بحال کریں تو یہ بہت اچھی سکیم ہے, بہت فائدہ مند ہو سکتی ہے اور اچھا رزلٹ نکل سکتا ہے. صحیح, ہاں کا آپشن آپ دے رہے ہیں. ٹھیک, محمل آپ کیسے دیکھ رہی ہیں اسکیم کو؟ دیکھیں میں اس میں آپشن کوئی نہیں لوں گی, کیونکہ جیسے باقی سب نے بھی بات کی کہ ایکچولی یہ ہے بہت ایک اچھا فائنینشیل انسٹرومنٹ اور بڑا اچھا آئیڈیا ہے, لیکن میری بات ہوئی تھی کچھ لوگوں سے اس کے بارے میں, تو انہوں نے کہا کہ جو انٹرسٹ ریٹ ہے یہ لو ہے کیونکہ یہ ریٹیل منی کے اوپر ہے, تو اگر یہ تھوڑا سا انٹرسٹ ریٹ بڑھا دیں تو غالباً لوگ جو ہیں وہ اس کے اندر زیادہ دلچسپی لیں گے اور وہ کریں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ کرے ابسا کہ یہ ایکچولی لوگ اس میں دلچسپی لیں, کیونکہ دیکھیے یہ جو ڈیم فنڈ کی بات ہو رہی ہے, ہم نے سنا تھا جی اربوں ڈالر اوورسیز پاکستانی دیں گے, وہ نہیں ملا. پھر ہم نے یہ بھی سنا تھا عمران خان صاحب کی حکومت آئے گی کیونکہ جی میاں صاحب کو یا زرداری صاحب کو تو وہ ٹرسٹ نہیں کرتے اوورسیز پاکستانی, تو عمران خان آئیں گے تو ایسے ڈالروں کی بھرمار ہوگی کہ آپ ہمیں کہیں کسی اور کے پاس جانا ہی نہیں پڑے گا. پھر ہم نے دیکھا ہمیں سعودی عرب کے پاس بھی جانا پڑا, ہمیں یو اے ای کے پاس بھی جانا پڑا, ہمیں چائنا کے پاس بھی جانا پڑا, ہمیں ہر اور آئی ایم ایف کے پاس بھی جانا پڑے گا. تو یہ جو بات ہے, کیونکہ میں نے یہ چیز ایک نوٹ کی ہے کہ اوورسیز پاکستانی باتیں بہت کرتے ہیں, لیکن جب کام کرنے کی چیز ہوتی ہے, جب پیسہ دینے کی بات ہوتی ہے تو وہ اس طریقے سے نہیں بھیجتے, وہ اس طریقے سے نہیں ٹرسٹ کرتے. وہ بے شک عمران خان ہو, بے شک کوئی اور ہو, میرے خیال میں پاکستان کا ایک انویسٹمنٹ کا ماحول ایسے انفارچونیٹلی کہ اس کی وجہ سے یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. تو اللہ کرے کہ وہ بھیجے. اس کے لیے تو آپ ظاہر کر رہی ہیں کہ یہ ثابت اچھی چیز ہے, لیکن مجھے دیکھیں مجھے پتہ نہیں ہے کہ اوورسیز پاکستانی ایکچولی بھیجیں گے کہ نہیں, کیونکہ ٹریک ریکارڈ نہیں اچھا اوورسیز پاکستانیز کا پیسے بھیجنے کے معاملے میں. مظہر صاحب, اوورسیز پاکستانیوں کا جو اعتماد ہے عمران خان صاحب پہ وہ نظر آئے گا اب اس اسکیم میں؟ چلیں پہلے تو میں وہ شعر جو پچھلے سوال کے جواب میں بھٹی صاحب کی نظر کر رہا تھا وہ کر دیتا ہوں. ہم مصلحت وقت کے قائل نہیں یاروں, ہم مصلحت وقت کے قائل نہیں یاروں, الزام جو دینا ہے سر عام دیا جائے. دوسری یہ کہ یہ جو دیکھیں میرا خیال ہے انیشیٹو بہت اچھا ہے, انیشیٹو بہت اچھا ہے, اور اس پہ اوورسیز پاکستانیوں کو آنا چاہیے, ان کو کانفیڈنس شو کرنا چاہیے. ہم نے دیکھا کچھ چیزوں میں جس کا ذکر بھی ہوا. دیکھیے جب الیکشن کا وقت آیا تھا تو اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ووٹ کا رائٹ ہوا تھا, بہت کم لوگوں نے اپنا وہ رائٹ ایکسرسائز کیا. ان کی بھی کنسرنز ہیں, اور یہ بالکل کیونکہ پاکستان میں غیر یقینی سیاسی صورتحال رہتی ہے, اور یہی میں جب ہم شروع میں بات کرتے تھے کہ یہ گورنمنٹ کے لیے بڑا رسپانسبل ہے, بہت ذمہ داری کا کام ہے کہ وہ سیاسی استحکام پیدا کریں, کیونکہ اگر سیاسی استحکام نہیں ہوگا تو وہ کانفیڈنس نہیں بلڈ ہوتا. باہر بیٹھے والے کو نہیں پتا کہ پاکستان کے اندر سیاسی صورتحال کیا ڈیولپ ہو رہی ہے, لیکن جب وہ یہ لڑائیاں دیکھتا ہے, وہ یہ الزام تراشیاں دیکھتا ہے, وہ پولیٹیکل ٹیمپریچر کو ہائی ہوتا ہوا دیکھتا ہے, اور اس طرح کی اسپیکولیشنز اور ریومرز کو سنتا ہے, تو پھر وہ رک جاتا ہے. اور یہی وہ کانفیڈنس شیٹر کرتی ہے یہ چیز کہ میں انویسٹ کروں تو کل اگر 1 سال بعد گورنمنٹ ختم ہوگی تو پھر کیا ہوگا, یہ بانڈ رہے گا نہیں رہے گا. تو اس لیے یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ پولیٹیکل ٹیمپریچر کو نیچے لائے, کانفیڈنس بلڈ ہو, لوگوں کو نظر آئے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی, سیاسی استحکام آ رہا ہے, سیاسی استحکام آئے گا تو معاشی استحکام آئے گا. وہ کانفیڈنس دیں گے تو لوگ بڑھیں گے, اتنا نظر آئے گی تبھی وہ انویسٹمنٹ لے کر آئیں گے. اس معاملے کے اوپر تھوڑا لیکن یہ انیشیٹو بہت اچھا ہے اور اس پہ آگے بڑھنا چاہیے. بالکل ٹھیک.
اسکیم کی ویسے آپ اس کو سراہ رہے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ بہت اچھا انیشیٹو ہے. اس معاملے کے اوپر ہماری تجزیہ کاروں کی رائے آپ نے ملاحظہ کی.